सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। You're watching Debate with नादिया मिर्जा। नाज़रीन, 3 दिन से शोर मचा हुआ था कि आखिर अली अमीन गन्नापुर साहब ने जो इस्तीफ़ा दिया है वो इस्तीफ़ा गया कहाँ, लेकिन वो बहरहाल वो तो कहाँ गया ये नहीं पता, लेकिन जो आज उन्होंने दिया उसका पता चल गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने बाकायदा तौर पे बता दिया, एक उन्होंने एक्स पे पोस्ट भी कर दी कि मुझे रिसीव हो गया है। ज़रा गुफ्तगू करेंगे। आज के पैनलिस्ट से आपका तारुफ करा देती हूँ। इफ्तिखार वली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग और केपी अफेयर्स। उसके साथ साथ सैयद अली बुखारी पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इख्तियार वली साहब, अभी कोई ऑप्शंस आप लोगों के पास है और क्या आप लोगों ने ये तहैया कर लिया है कि सुहेल आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नहीं बनेंगे, और अगर नहीं बनेंगे तो कौन कौन से ऑप्शंस हैं जिनको आप एक्सरसाइज कर सकते हैं? देखिए, हम जमहूरी लोग हैं और जमहूरी लोगों के पास जितने जमहूरी ऑप्शंस होते हैं उसको वो एक्सरसाइज करते हैं। सीधी बात यह है कि एक पार्टी का ही अंदरूनी फैसला होता है कि वो किसको नामजद करे किसको ना करे, लेकिन ऑलरेडी जो सूबा इस वक्त दहशतगर्दी की आग में झुलस रहा है, ऑलरेडी एक सूबा जिसमें लाखों लोग जो है वो उनको लहद में उतारा जा चुका है। बहनें क्या, माएँ क्या, बहुएं क्या, बेटियां क्या, भाई क्या, बाप क्या, पुलिस क्या, अफसर क्या, फौज क्या, मतलब सारे लोगों ने कुर्बानी दे रखी। उस सूबे के वजीर आला को महज 3 खवातीन की ख्वाहिशात पे या उनकी शिकायत पे तब्दील किया। मतलब दिस इज हाउ पैथेटिक आपकी सोच है। उस सूबे के 4 करोड़ आवाम के लिए आप सोचते हैं कि मतलब उसकी सूबे की तकदीर आप 4 खवातीन की सिफारिशात पर, एक बुशरा बीबी, एक अलीमा खान और एक अभी नई आई है एक सेनेटर मिशाल नाम है उनका, इनकी ख्वाहिशात और शिकायत पे आप वजीर आला तब्दील करते हैं। और फिर ऐसा वजीर आला जब आप लाते हैं कि जिनके आते साथ ही जो सूबे में अमन और अमान के लिए फौज की कार्रवाई वो उसका मुखालिफ है, वो फौज के खिलाफ तकरीर करने में माहिर हो, फ्लोर ऑफ द हाउस उसने पहली स्पीच ही यही की, वो रियासत को और फौज को गाली देने में मशहूर हो, यही इसकी क्वालिफिकेशन है। वरना अच्छा, अब ये है, अब 2 चीजें इमरान खान के साथ कभी उसकी मुलाकात हुई? आपकी बात में इस हद अगर आपके इल्जाम दुरुस्त हैं तो बात में आपकी दम है कि ये पैथेटिक है, लेकिन अगेन प्रोग्रेटिव तो है ही सूबाई हुकूमत का। अब वो इस हवाले से क्या कहती है और वो क्या कहना चाहती है, ज़रा मैं जाती हूँ उस वक्त अली बुखारी साहब आपकी तरफ। अली बुखारी साहब, ये जो इल्ज़ामात हैं, अगर कि ये इल्ज़ामात में हकीकत है तो वो कह रहे हैं कि ये पैथेटिक है, लेकिन ये इल्ज़ामात हैं या इनमें हकीकत है, पैथेटिक होना अपनी जगह, लेकिन वो कह रहे हैं कि ऐसे बंदे को आप लगा रहे हैं कि जो फ़ौज मुखालिफ तकरीरें करता है और वो फ़ौज मुखालिफ बयानात देता है, और अंदेशा ये है कि वो जो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन चल रहा है उसमें हर्डल्स क्रिएट करने की कोशिश करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया, बहुत शुक्रिया आपका। नादिया, देखें, 3 चीज़ें हैं, इनको हम 1 बाय 1 एड्रेस करते हैं। नंबर 1 ये है कि क्योंकि ये एक पॉलिटिकल डिसीजन है और किसी सूबे का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है या जिसको हम वज़ीर आला कहते हैं वो वहाँ की सूबा की अक्सरियत लगाती है, और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर इस टाइम केपी के अंदर हमारी जो है वो 93 की अक्सरियत मौजूद है, और इसके मुकाबले में जो सारी अपोजिशन है वो मिलके 53 बनती हैं। तो बहुत बड़ा मार्जिन है। सो जो डिसीजन हमारा होना है, जो डिसीजन हमारी पार्टी ने करना है, जो डिसीजन इमरान खान साहब ने करना है, वही प्रिवेल करेगा। पॉलिटिकल नॉर्म्स ये हैं, पॉलिटिकल विजडम ये है, जमहूरियत ये है, कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है, रूल्स ये कहते हैं। अब नंबर 2 चीज़ इसमें आ जाता हूँ कि जो आपने बात की अफरीदी साहब के हवाले से, क्या वो मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली नहीं है? तो जवाब इसका है कि वो हैं। क्या वो सिटिंग जो पिछली आपके सीएम अली अमीन गन्नापुर साहब की कैबिनेट थी उसका हिस्सा नहीं थे? हिस्सा थे। तो यार ये कोई अल्लाह माफी दे कोई एलियन तो नहीं है, ऑलरेडी पार्लियामेंटेरियन है, ऑलरेडी प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर हैं, ऑलरेडी मिनिस्टर हैं, ऑलरेडी एक मिनिस्ट्री को रन कर रहे हैं, और मोर ऑफ इट सबसे बड़ी बात यह है कि हमने
قبائلی علاقے کو 2018 امینڈمنٹ کے بعد ضم کیا تھا پاکستان کے ساتھ، کے پی کے ساتھ، اور اس کے اندر یہ ہوا کہ کے پی کے ساتھ جب ہم نے ضم کیا تو ہم نے ان کو ڈیو رائٹس نہیں دیے. آج بھی وہ لوگ لڑتے پھر رہے ہیں کہ جی ہمارے اچھا صرف لڑتے نہیں پھر رہے ہیں، صرف لڑتے نہیں پھر رہے ہیں. قبائلی علاقوں کا یہ جو قبیلہ ہے نا آفریدی، یہ باقاعدہ طور پر ان کے لوگ عدالتوں میں گئے ہوئے ہیں کہ یہ جو مرجر ہوا ہے اس کو ختم کیا جائے، یہ ہمارے حق میں نہیں ہے. نہیں ایسے نہیں ہے، ایسے نہیں ہے. میں نے جو آپ کو لیگل فائٹ کی بات کی ہے، میں نے کوئی گرست و گریبان ہونے کی بات نہیں کی. آئی مین اٹ کہ سمبولیکلی میں نے یہ بات کہی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ 10 سال گزر گئے ہیں. 2010 بھی نہیں، 2010 کے اندر جو ہے آپ کی 18th امینڈمنٹ آئی، 2018 کے اندر آپ نے ان کو علیحدہ کیا اور 2025 آ چکا ہے. تو ابھی تک آپ نے ڈیو رائٹس اگر میں دیکھوں تو 25 سال میں، پچھلے 15 سال میں نہیں دیے. تو ڈیو رائٹس تو آپ کو دینے ہیں نا یار ان کو. اب وہ اگر نہیں دیں گے تو ان کا وہاں پر اسکول کتنے بنا دیا آپ نے مجھے بتا دیں. فیڈرل گورنمنٹ چلے یہ تو پھر ایک الگ ہے نا، وہ تو صرف وہاں کا مسئلہ نہیں ہے نا، وہ تو اور آگے کا بھی مسئلہ ہے. اب آپ کا کوشچن آ گیا، آپ نے اختیار ولی صاحب کو اتنا ٹائم دیا. آئی ایم ویری گریٹفل کہ مجھے بھی اتنی بات کرنے کا موقع دیں. اب جب تک ان کو آپ رائٹ نہیں دیں گے ایز اے پاکستانی، وہاں پر ہاسپٹل نہیں بنائیں گے. وہاں کتنے ایجوکیشن کالج ہم نے بنا دیے 75 سال میں. چلے کچھ عرصہ تو ابھی قبائلی علاقہ ساتھ ہمارے جڑ گیا. کتنے ہم نے وہاں پر لارنس کالج بنا دیے، کتنے ہم نے برن ہاؤس بنا دیے. یار یہ بات تو مانے نا کہ ہم نے تھرڈ کنسیکٹیو ایئر ہے میرا خیال ہے. جی تھرڈ کنسیکٹیو پارٹیز ہماری حکومت چل رہی ہے، تھرڈ کنسیکٹیو ٹائم چل رہی ہے. اور ہمارے دور کے اندر ہی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. محمد ڈیم بھی ہمارے دور میں سٹارٹ ہوا ہے، کسی اور کے دور میں نہیں ہوا. اور اس کے بعد آگے آ جائے، اس کے بعد آگے بات میں آتی ہوں. آپ سے مراد میں نہیں، میں یہ ایک ذرا پورا تو کر لیں. آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ان نیگلیکٹ علاقوں سے جہاں سے اس سے پہلے کبھی کوئی سی ایم نہیں آیا، وہاں سے ایک سی ایم آتا ہے. اور تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ یار نیگلیکٹڈ علاقے سے ہے. اور نمبر 3 جو میرے بھائی نے بات کی اختیار ولی صاحب نے، وہ فلاں کو گالیاں دیتا ہے، فلاں کو کہتا ہے. تو یار سب سے زیادہ تو نواز شریف صاحب نے گالیاں دی ہوئی ہیں، برا بلا کہا ہوا ہے. سب سے زیادہ تو مریم صاحبہ نے کہا ہوا ہے اپنی تقریروں کے اندر، جنہوں نے سٹنگ ججز اور سٹنگ جنرلز کی تصویریں لگا کے ان کی باتیں کی ہوئی ہیں. سٹنگ کی اب ذرا رکیے گا، میں ذرا فوکس ہونا چاہتی ہوں آج کے ایشو پر. علی بخاری صاحب معذرت لیکن 2 منٹ رک جائیں. جتنے پرائیویٹ لوگ شہید ہوئے، ٹھیک ہے علی بخاری صاحب، یہ پھر ہم ایک لمبی بحث میں پڑ جائیں گے. میں اس کو بڑا فوکس رکھنا چاہتی ہوں. یہ بتائیے گا مجھے اختیار ولی صاحب کہ آپ نے جو شروع میں نے آپ سے سوال کیا کہ آپ کے پاس اس وقت وہ کون سے آپشنز ہیں جو آپ آئینی کانسٹیٹیوشنل جن کو قرار دے رہے ہیں، جو آپ سہیل آفریدی صاحب کا راستہ روکنے کے لیے اختیار کرنے جا رہے ہیں یا ایکسرسائز کر سکتے ہیں، وہ رائٹ بتائیں. دیکھیں سب سے پہلے تو میں ان کو ذرا تھوڑی سی ان کی نالج اور پبلک کو بھی بتا دوں کہ گزشتہ 8 سال سے اگر ہم یہ کہیں کہ خیبر پختونخوا میں جو ڈسٹرکٹ مرج ہوئے ہیں قبائلی اضلاع کے، وہ ان کے زیر انتظام آتے ہیں. وہ تو بات ہو گئی نا 8 ولی سال صاحب، میں اس پہ بات کرنے ٹائم گزر جائے گا. ہم اس بحث میں یہ طوطے مینا کی لڑائی میں پڑ جاتے ہیں. پلیز میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، اگر آپ اس کا جواب دیں کہ وہ کون سے کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں جن کو آپ ایکسرسائز کر کے سہیل آفریدی صاحب کا راستہ روک سکتے ہیں یا روکنے جا رہے ہیں. کون سا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہوتا ہے، کون سا کانسٹیٹیوشنل رائٹ اور وے ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے جس کے پاس ممبرز ہوتے ہیں وہ لوگ الیکشن جیت جاتے ہیں. وہ تو ان کے پاس ہے. ان کے پاس کدھر ہیں؟ آزاد لوگ ہیں، آزاد ہی صحیح، لیکن ان کے ساتھ کھڑے ہیں نا. آپ کے ساتھ کتنے ہیں یہ بتا دیں. چلیے ان کو اگر دے دیں گے ووٹ تو آزاد یہ پاس ہو جائیں گے، نہیں دیں گے. آپ کے پاس ہے اتنی میجورٹی کہ آپ اپنا کینڈیڈیٹ لا رہے ہیں؟ پہلے یہ بتائیں. آج مشترکہ متحدہ اپوزیشن کا ایک اجلاس جو ہے وہ رات کو ایک غیر رسمی اجلاس ہونا ہے، اور کل شاید رسمی طور پر دوبارہ ہم اکٹھے ہو جائیں، تو اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ ہم کس کو لا رہے ہیں اور ہمارا امیدوار کون ہوگا. اچھا، مطلب آپ اپنا امیدوار لے کر آ رہے ہیں، ایسے ہی ہے؟ لازمی بات ہے، پولیٹیکل پارٹیز ہیں جہاں پہ بھی الیکشن ہوتا ہے. اور اس وقت آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کتنے ووٹس ہیں ان ہینڈ؟ دیکھیں ہمارے پاس اپنے 53 کا جو نمبر ہے وہ تو انٹیکٹ ہے. اس کے علاوہ آپ کو 21 اور چاہیے؟ اس کے علاوہ ہمیں 20 21 22 لوگ اور چاہیے، اور اس کے لیے ہماری بات چیت اور رابطے جو ہیں وہ جاری ہیں. اچھا، گورنر رول لگانے کا کوئی ایک آپشن ہے اوپن یا نہیں ہے؟ وہ بالکل آخر میں ہے، وہ بالکل مطلب وہ بالکل سب سے یعنی آپ نے یہ تہیہ کر لیا ہے کہ آپ نے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دینا؟ ہم نے یہ تہیہ کر رکھا ہے. آپ کے الفاظ کو میں اون نہیں کرتا، یہ آپ کے جذبات ہو سکتے ہیں، میری یا میری جماعت کے نہیں ہے. ہم نے یہ تہیہ کر رکھا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا کو
عمران خان کی مرضی کے مطابق افغانستان کا حصہ بننے نہیں دیں گے. ہم خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کو ہر صورت پر روکیں گے. اس کے لیے آپ حکومت ٹاپل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, وی گاٹ اٹ سر. ٹھیک ہے, بالکل سمجھ آ گئی. اختیار ولی خان صاحب بالکل سمجھ میں آ گئی ہے. اب ذرا میں علی بخاری صاحب, چونکہ آپ لائر بھی ہیں, تو ذرا آپ یہ بتائیے گا کہ جو استعفیٰ جو ہے, میں اسمبلی کے بعد میں آپ سے پوچھوں گی آپ کے پاس کتنے ووٹ ہیں کیا ہے, ذرا مجھے بتائیں کہ اب جو ہینڈ ریٹن ریزگنیشن جو ہے وہ ریسیو ہو گیا, اب کنڈی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ وہ اس میں دیکھیں گے, اس کو قانونی طور پر دیکھیں گے, اس کی اسکروٹنی کریں گے. قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے؟ یہ بڑا سمپل سی چیز ہے. جب آپ کا سی ایم کے پی کا جو ہے اس نے ریزائن کر دیا, اور اس کا ریزائن جب ریسیو ہو گیا گورنر کو, تو گورنر کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ اس کو قبول کرے نہ قبول کرے, کیونکہ رولز فالو کریں گے. رولز کون سے فالو کریں گے؟ رولز کے پی کے رولز فالو کریں گے. کے پی صوبائی اسمبلی کے جو رولز ہیں ریگولیشنز ہیں وہ فالو کریں گے, اور اس کے اندر ایسی کوئی چیز موجود نہیں ہے. اب میں اس کو ادھر ایک چیز آگے آپ کو لے جاؤں. اگر منڈے کو سپوز ہمارا, کیونکہ آلریڈی اجلاس ان پروسیس تھا اور 20 تاریخ کے لیے طلب ہوا تھا آگے فردر پروسیڈنگز کے لیے, کے پی کی بات کر رہا ہوں میں, پروونشل اسمبلی کی. اور اگر آپ کا اسپیکر جو ہے وہ اجلاس طلب کر لیتا ہے اور اس کے اندر وہ کہہ دیتا ہے کہ جی ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں, جو بھی اکثریت والا شخص ہوگا وہ آ جائے, اور جو بھی گورنمنٹ ہوگی تو کرے, کین بی پاسبل. رولز تو یہی کہتے ہیں نا. اب رولز یہ تو نہیں کہتا ہے کہ اگر آپ نے سی ایم نے ریزائن کیا تو جو گورنر صاحب ہیں وہ 2 مہینے تک ریزائن قبول نہیں کریں گے تو آگے پروسیس ہی نہیں ہوگا, پروسیڈ ہی نہیں کرے گا. یہ چیز نہیں ہے. گورنر کے پاس بالکل پاورز ہیں, سرمونیکلی پاورز ہیں, جیسے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس پاورز ہیں, لیکن ان کے پاس یہ پاور نہیں ہے کہ وہ آ جائے آپ کا ریزگنیشن تو اس کو روک کے بیٹھ جائیں گے اور اس کو اندر اس کے دیکھنے شروع ہو جائیں گے, ایف اینڈ بٹس میں آ جائیں گے اور کہیں گے جی اس کے اندر میں 2 گھنٹے پہلے آ گیا اور لکھائی نہیں ہوئی اور سائن نہیں ہوئے. نہیں, جب آپ کے سی ایم نے اناؤنس کر دیا, آپ کے سی ایم نے اکنالج کر دیا اور آپ کے گورنر ہاؤس نے ریسیو کر دیا, میننگ بائی کہ آ چکا ہے اس کے اندر استعفیٰ. اب جس کی وٹس ایور ریزن ہو, کوئی بھی ہو, میں رولز اینڈ ریگولیشنز کی بات کر رہا ہوں, لا کی بات کر رہا ہوں, تو آپ کا پریویل کیا کرے گا؟ آپ کے کے پی کے رولز پریویل کریں گے. اور کے پی کے رولز میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ گورنر صاحب جو ہے وہ اس کو قبول کریں گے تو اس کے بعد آگے نیا وزیر اعلیٰ آئے گا, وہ 6 مہینے قبول نہ کریں, دین واٹ؟ تو اس کے لیے سمپل سی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کا اسپیکر جو ہے وہ اجلاس بلائے گا, جس کے پاس اکثریت ہوگی اس کو جو ہے وہاں پر رائٹ آف ووٹ ہوگا آپ کے پروونشل اسمبلی کے ممبرز کو, اور سی ایم ہو جائے گا. اور آپ کے پاس اکثریت ہے, آپ کے پاس اکثریت انٹیکٹ ہے سر؟ جی الحمدللہ 93 لوگ ہمارے پاس تھے جی جب علی امین گنڈا پور صاحب نے استعفیٰ دیا, اور آج بھی 93 کے 93 انٹیکٹ ہیں. اور لیٹس سی کہ وہ منڈے کو بھی 93 ہی ہوتے ہیں. اختیار ولی صاحب, آپ نے جو بات کی ہے نا, بالکل درست بات کی ہے کہ کسی بھی صورت کوئی بھی جماعت ہو اس صوبے کو دہشت گردی یا دہشت گردوں کے ہاتھوں نہیں دیا جا سکتا. کیا علی امین گنڈا پور صاحب بحیثیت سی ایم چیف منسٹر وہ مکمل طور پر وفاق سے تعاون کر رہے تھے, کوآپریٹ کر رہے تھے؟ نہیں, وہ مطلب مکمل طور پر آپ نہیں کہہ سکتے ہیں, لیکن جس طرح شروع میں وہ آئے تھے, عمران خان کا سفر ہی شروع ہوا تھا نا, جب پرویز خٹک کو لانچ کیا تو کہتا ہے میں ایک ملنگ بندے کو لے آیا ہوں, پھر اس کے بعد ملنگ 2 آیا محمود خان, اور پھر اس کے بعد جب علی امین لایا تو کہتا ہے یہ اب دبنگ لے کر آ گیا ہوں. یہ ملنگ, دبنگ, ترنگ, یہ ان چیزوں میں ساری تو ان کی حکومت چلتی رہتی ہے, پھرتی رہتی ہے. تو اب جو علی امین تھا وہ اس کو تو سمجھ آتی نہیں تھی کہ یہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی جو ہے یہ کس بلا کا نام ہے, یہ قومی سلامتی کے ادارے کیا ہوتے ہیں. اس کو تو 1.5 سال گزارنے کے بعد اس کو سمجھ آ گئی تھی کہ حکومت کیا ہوتی ہے, ریاست کیا ہوتی ہے, جمہوریت کیا ہوتی ہے, ملک کی سلامتی کے ادارے کیا ہوتے ہیں, ٹیررزم کیا ہوتا ہے, حب الوطنی کیا ہوتی ہے, وطن کی سلامتی کے ساتھ کھیلنے والے کون سے کردار. آپ نے سکھا دیا تھا, یہ باتیں سمجھ آنے لگی. عمران خان نے, میرے خیال میں بندہ وقت کے ساتھ خود بھی لرن کر لیتا ہے جب اس کی اچھی محفلوں میں اٹھنا بیٹھنا ہو. امین از ناؤن بائی دا کمپنی ہی کیپس. لیکن اگر ایک بندہ صرف عمران خان کی مجلس میں بیٹھتا رہے تو لازمی بات ہے وہ مراد سعید ہی بنتا ہے. لیکن اگر کوئی بندہ آ کے کسی محب وطن قیادت کے پاس بیٹھتا ہے ڈیفینیٹلی وہ ایک محب وطن پاکستانی بنتا ہے. اب اس کے اندر جو حب الوطنی جاگی تھی, وطن سے محبت جاگی تھی, اپنے ریاستی اداروں کی تھوڑی بہت قدر آ گئی تھی, وہ عمران خان کو نہیں چاہیے تھی. وہ عمران خان کا اس کا وہ کام ہی نہیں, اس کی ڈیمانڈ ہی نہیں ہے. اس کا تو کام ہی ہے وہ جو کہتے ہیں کہ جیسے حکومت سے اترے کہتے ہیں پاکستان اب 3 ٹکڑے ہو جائے گا. ان کی ایک خاتون نے کہا خان نہیں تو پاکستان نہیں. آج بھی جنید اکبر کہتا ہے
کہ اگر ہمارے ساتھ چھیڑو گے ہم پی ٹی ایم کے ساتھ چلے جائیں گے. نذیر ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر اور بریک سے واپس آتے ہیں تو اسی ٹاپک پہ مزید گفتگو کریں گے. جی ناظرین پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. طاہر ولی صاحب کامران مرتضی صاحب جے یو آئی ایف کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم کامران مرتضی صاحب. جی وعلیکم السلام. صاحب آپ کا ووٹ بھی بڑا امپورٹنٹ کاؤنٹ ہوگا ڈیفینیٹلی جے یو آئی ایف کا. وہ تقریباً 19 سیٹ کے ساتھ کے پی اسمبلی میں اس وقت موجود ہے. ذرا بتائے گا کہ کدھر جائے گا آپ کا ووٹ؟ آیا کہ آپ سہیل آفریدی کے حق میں یا پی ٹی آئی کو دینے جا رہے ہیں یا کوئی متحدہ اپوزیشن الائنس کے پی ود ان کے پی یا کے پی اسمبلی بن سکتا ہے؟ فی الحال تو ہم جو ہے انتظار کر رہے ہیں اور آبزرو کر رہے ہیں کہ وہ کیا رہا ہے اور کوئی فیصلہ ابھی تک ایسا نہیں ہے. فیصلہ جب بھی ہو جائے گا پھر مولانا اناؤنس کریں گے اس کو. ابھی فیصلہ ہوا ہی نہیں ہے؟ جی ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں. تو کسی سے ملاقاتیں ہوئی ہیں اب تک؟ ملاقاتیں ہو رہی ہیں دونوں طرف سے. گورنر صاحب اس دن آئے تھے, آج پشاور میں بھی ملاقات ہوئی ہے پی ٹی آئی والوں کے ساتھ. تو ابھی تک کوئی ڈیسیژن جو نہیں لیا گیا کیونکہ آپ لوگ کی تو یہ بڑی دیرینہ خواہش تھی کہ علی امین گنڈا پور کم از کم یہاں سے بیچ سے نکل جائے, وہ تبدیل ہو جائے. مجھے یاد ہے کہ ایک مولانا صاحب نے ایک دفعہ پریس کانفرنس بھی کی تھی اور اس کے بعد آپ میرے پروگرام میں تھے اور آپ نے کہا تھا کہ اگر علی امین گنڈا پور کے علاوہ کوئی آئے گا تو ہو سکتا ہے ہم اس کو سپورٹ کریں. بالکل میں نے کہا ہوگا یقیناً آپ کے پاس تکلیف بھی ہوگا, مگر اس میں ابھی دیکھتے ہیں نا صورتحال کیا بنتی ہے. اس وقت تو خاصی جو نا وہ کنفیوژن ہے اس میں. پہلے تو کنفیوژن یہ آ رہی تھی کہ علی امین نے ریزائن کیا بھی ہے کہ نہیں. ان کا ریزائن بھی تو آج 11 بجے منظر عام پہ آیا. پہلے والا ریزائن تو وہ جعلی تھا. اچھا تو ہاں اب وہ دیکھ صورتحال کیا بنتی ہے. ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور اس ڈیولپمنٹس کے اندر جو نا آج کی صورتحال کے ساتھ جو نا پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے. پارٹی کو بھی اعتماد میں لینا ہوتا ہے, تو پارٹی کو بھی اعتماد میں لے کے اور آج کی صورتحال ان کی نامینیشن کیا ہے, نامینیشن کرتے وقت ہم سے مشورہ کیا ہے, ہم سے مشورہ نہیں کیا, یہ ساری باتیں جو نا اس کو ایگزامن کرنا پڑے گا. چلیں بالکل ٹھیک ہے. اب مجھے ذرا آپ چونکہ ایک بڑے سینئر لائر بھی ہیں تو ذرا میری ابھی ہم علی بخاری صاحب سے پوچھ رہی تھی, میں آپ سے بھی پوچھے لیتی ہوں کیونکہ جب گورنر کو استعفیٰ منظور لے لیا جاتا ہے, ریسیو ہو جاتا ہے, وہ اس کو ایکنالج بھی کر دیتے ہیں, تو اس کے بعد گورنر اسکروٹنی بھی کرتے ہیں, اس کے قانونی اور دیگر پہلو بھی دیکھتے ہیں, یا آٹومیٹکلی ونس ہی ریسیو تو کنسیڈر اٹ ایکسیپٹڈ؟ نہیں, یہ اب جیسے مل گیا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس کے بعد وہ اس کو اسکروٹنی کرنے کا یہ مطلب کہ ریجیکشن کرنے کا پھر ان کے پاس اختیار نہیں ہے نا. اچھا وہ پہلے والا استعفیٰ جو تھا وہ جو ٹائپ کیا ہوا تھا وہ نہیں آج جو ملا ہے ہاں وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ سے متصادم تھی, تو وہ اس کے اوپر تو جو ہے نا وہ کہہ سکتے تھے. مگر یہ اب ٹھیک ہو گیا, اب یہ استعفیٰ آ گیا تو اب ان کو کام جاری رکھنے کی جو نا ہدایت کر سکتے ہیں کہ جس وقت تک جو ہے نا نیاسی عملہ آئے. ٹھیک ہے. اچھا اب کوئی آخر میں یہ بتا دیں کہ جو سہیل آفریدی صاحب ہے, ٹھیک ہے آپ کے ساتھ انہوں نے کہا کہ انہوں نے آپ سے کوئی مشاورت نہیں کی, لیکن جو ایک لمبی چارج شیٹ آئی ہے ان کے خلاف کہ وہ طالبان کے سہولت کار یا رابطہ کار بھی ہیں, وہ کوئی شاید اسمگلر بھی ہیں, وہ کوئی ان کے دہشت گردوں کے ساتھ بھی کوئی روابط ہیں, اور کہیں تو اس سے آگے جا کے بات ہو رہی ہے, اس پہ آپ کا کیا موقف ہے آپ کی جماعت کا؟ از اٹ ریئلی ٹرو؟ یہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ ذاتی طور پہ تو میں نہیں جانتا ہوں, مگر پھر سنا ہے کہ بڑی روڈ پہ کوئی اسمگل کپڑے کی جو نا وہ ان کی دکان ہوتی تھی. اب شاید کوئی باڑے میں اسی طرح سے ہے کوئی اس طرح کی باتیں تو ہوتی مگر یہ بات درست بھی ہو سکتی ہے اور بات غلط بھی ہو سکتی ہے. ذاتی طور پر میری نالج نہیں ہے, جہاں سے لوگوں سے سنا ہے یہ بات کہ یہ سارا کچھ معاملے تھے. اب ظاہر ہارڈ لائنر بھی ہوں گے ان کے تو اس سے پہلے والے سی ایم صاحب تھے, ان کے تو دونوں طرف معاملات تھے, تو یہ ذرا ہارڈ لائنر ہوں گے, وہ آگے فرنٹ فٹ پہ کھلوانا چاہ رہے ہوں گے ان کو. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں ان کے بارے میں جو رپورٹس بھی آئیں گی یا پارٹی جو فیصلہ کرتی ہے, اس وقت ساری چیزیں جو نا پری میچور ہیں ہمارے پاس. سر بحیثیت اپوزیشن تو آپ اس کو اپوز کر سکتے ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی یہ پروگریٹو جو ہے وہ اسی پارٹی کا ہوتا ہے جس کی وہاں پہ حکومت ہوتی ہے کہ وہ کس کو وزیر اعلیٰ کا وہ تبدیل کرنا چاہے. لیکن وفاق جو اس حوالے سے باتیں کر رہا ہے وہ رائٹ بنتا ہے وفاق کا اس میں اس ایشو پہ انٹروین کرنے کا؟ بالکل نہیں بنتا ہے. اسمبلی کا حق ہے, اس اسمبلی کا اس میں اگر اس کے
पास मेजॉरिटी है, वो मेजॉरिटी का जो है ना वो होल्ड करते हैं, तो देन जो है ना वो शख्स जो है ना वो अच्छा है, वो बुरा है, वो उसकी शक्ल कैसी है, ये उसकी शक्ल अच्छी है बुरी है, ये सारा कुछ जो है ना ये वो रेलेवेंट नहीं रहता। उसको मेजॉरिटी जो है ना उसको वहाँ एतमाद होना चाहिए उस असेंबली से, बस ये उसके लिए जो है वज़ीर आला बनने की शर्त, उसको मेंबर होना चाहिए, MP होना चाहिए, और उसको अपनी असेंबली से एतमाद होना चाहिए, उसकी मेजॉरिटी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक, कोई काम नहीं। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका कामरान मुर्तज़ा साहब। अली बुखारी साहब, अब ज़रा उस चार्जशीट पे बात कर लेते हैं, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि 93 लोग आपके साथ हैं, लेकिन वो जो चार्जशीट है वो गलत है, सही है, मतलब उनको आईनी तौर पर कह रही हूँ, लेकिन एक चार्जशीट आ रही है, कई सोर्सेज से आ रही है, अभी खुद कामरान मुर्तज़ा साहब ये बात कर रहे हैं, उस चार्जशीट पर आप क्या कहेंगे? नादिया, कौन सी चार्जशीट, किस हवाले से? भाई वो देखिए ना, कुछ लोग उनकी स्मगलर का भी लगा रहे हैं, कुछ तो उससे भी आगे जा रहे हैं, कुछ उनके एग्रेसिव, और फिर तालिबान का सहूलतकार। आज तो बल्कि सॉरी मैं अपनी बात कर रही हूँ, अता तारर साहब ने तो ये भी कहा है कि आप PTI पर भी ये गुमान होता है या ये लगता है कि जो TTP है वो उनका अस्करी विंग है, ये तासुर मिलता है। देखिए नादिया, अता साहब की बात का तो मैं जवाब देना वैसे अल्फाज का ज्यादा समझता हूँ, वक्त का भी ज्यादा समझता हूँ, क्योंकि उनकी बात जो है नॉन सीरियस होती है, वो पता नहीं किस एजेंडे पे बात करते हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, गुफ्तगू नहीं होती। हाँ, आपकी बात कह के बच नहीं सकते ना, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है। नहीं, मैं अगर तो अपनी इंफॉर्मेशन उनके पास पता नहीं किस एंगल से आई है, मैं तो पॉलिटिकल आदमी हूँ, तो मैं पॉलिटिकल गुफ्तगू करता हूँ ना, मैं तो उनके बारे में भी एहतराम से अल्फाज यूज कर रहा हूँ। अगर उनको ये एजेंडा ये दे दिया गया गवर्नमेंट की तरफ से, उनके जो बैठे हुए हैं अपने वजीर आजम 17 सीटों से, या उनकी वजीर आला साहिबा जो कहने पे, तो वो उनकी ड्यूटी कर रहे होंगे। मैं तो किसी की ड्यूटी नहीं कर रहा हूँ, मैं तो अपनी पार्टी रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, सिंपल सी बात है, एज अ पाकिस्तानी लेमैन। सो बात सिंपल ये है कि उनकी बात में अगर कोई वजन होता या उनकी कोई बात में क्रेडिबिलिटी होती तो साथ प्रूफ करते, वो बैठे हुए मिनिस्ट्री उनके पास है, इंटीरियर मिनिस्ट्री उनके पास है, कहते जी ये डॉक्यूमेंट्स हैं, ये चीजें हैं, ओके फाइन, हमें पता लग जाएगा। अब मेरा तो एक एज अ पाकिस्तानी मैं एक बात कर रहा हूँ कि यार एक बंदा आपकी प्रोविंशियल असेंबली का मेंबर है और उसके बाद मिनिस्टर है, मतलब कैबिनेट का हिस्सा है, और उस टाइम आपको कुछ याद नहीं आता, और उस 1.5 साल से वो एज अ मिनिस्टर बैठा हुआ है, और अभी जब वो CM बनता है तो उसके ऊपर एक बहुत बड़ी चीज आ जाती है। यार फॉर गॉड से इस तरह की चीजें मत करें। पार्टी के अंदर है, हमारी पार्टी के रुकन है, हमारी पार्टी के टिकट उनको मिला, वो इलेक्शन जीते, वो प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर बने, वो उसके बाद कैबिनेट का हिस्सा बने, प्रोविंशियल कैबिनेट का हिस्सा बने, अब वो CM बन रहे हैं और आप कह रहे हैं ये है वो। यार लड़ो, इलेक्शन लड़ो, अपना बंदा लाओ उसके सामने और खड़ा करो, उसके सामने पता चले। अच्छा, मुझे कोई साथ ही वन लाइनर दे दे, अली अमीन गंडापुर को हटाया क्यों? अगर उसने कोई एलिगेशन, देखिए ये तो हमारा अपना प्रोग्रेटिव है ना, बिल्कुल है ना, अगर हमने अली अमीन गंडापुर साहब, खान साहब ने, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, अली अमीन गंडापुर हमारे पार्टी वर्कर थे, हैं और रहेंगे। उन्होंने खुद ये बात कही। 2013 में वो प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर थे और मिनिस्टर थे। 2018 में वो फेडरल मिनिस्टर थे और नेशनल असेंबली के हिस्सा थे। इस दफा दोबारा वो प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर बने और खान साहब ने उनको चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा दिया, और अब खान साहब ने उनको हटा के किसी दूसरे शख्स को मौका दिया। ये हमारी वजह भी तो होगी ना, मतलब एक डेमोक्रेटिक पार्टी है ना, कोई बादशाही वो तो नहीं चल रही ना, कोई वजह भी तो होगी। हमने हमारी नहीं, बादशाहत अगर होती तो इस तरह के काम कभी नहीं होते। बादशाह में वही शहबाज शरीफ होता, वही नवाज शरीफ होता, वही हमजा होता, वही मरियम होती, वजह नहीं थी, बस ऐसे ही हटा दिया, वही बराबर होते। हमारा जो है, हमारे आप गवर्नमेंट में देखें कि जो सबसे बड़ी मिनिस्ट्रीज होती हैं फेडरल गवर्नमेंट के अंदर नादिया, वो होती है फाइनेंस मिनिस्ट्री और इंटीरियर मिनिस्ट्री। हमारी अपनी गवर्नमेंट में जब इमरान खान साहब PM थे उस टाइम भी उन्होंने चेंज की थी, हेल्थ मिनिस्ट्री चेंज की उन्होंने, फाइनेंस मिनिस्ट्री चेंज की उन्होंने, आपकी ये जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है चेंज की। तो ये शैफलिंग होती है और इसका कोई भी रीजन हो सकता है, और इसके लिए कोई भी चीज उनके पास इंफॉर्मेशन आई होगी तो वो करती हैं। आपके सामने मैं बैठा हूँ यार, हम कोई फ्यूडल लॉर्ड्स के औलाद नहीं है, हम कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन की औलाद नहीं है। हमें तो इमरान खान साहब ने टिकट दिया, हमने इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़ा और जीत के बाहर बैठे हुए, तो ऑनेस्टी के साथ बैठे हुए, पाकिस्तानी बैठे हुए ना। हमारा मुल्क है, हम मुल्क के लिए सर्वाइव कर रहे हैं, हम इसके लोगों के लिए सर्वाइव कर रहे हैं। हम किसी की खुशामद के लिए तो नहीं बैठे हुए, हम या किसी को खुश करने के लिए तो नहीं बैठे हुए। जो फैक्ट्स की बातें हैं वो बात करते हैं, यही खान साहब से करते हैं, वो अवाम से करते हैं। ठीक है, जरा इख्तियार वली साहब से मुझे बात करने दें सर। इख्तियार वली साहब, आप ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब अब चीज़ों को समझने लग गए थे। पहले बकौल आपके कि अब उनमें हुब्बुल वतनी भी आ गई थी, इसका मतलब है पहले उनके अंदर नहीं थी, और आपकी सोबत में या आप लोगों के साथ बैठ के वो सुधर गए। तो सुधार लीजिएगा ना सोहेल आफरीदी साहब को भी अपनी सोबत में। सुधारने के सारे ठेके आपने हमारे हवाले क्यों कर दिए? कुछ ये खुद भी सुधर जाए।
इतने 80 साल की उम्र हो गई, अभी तक खुद को यूथ कहते हैं, थोड़ी सी अकल भी सीख ले। कुछ इनको इतनी भी अकल हो कि ये क्रिकेट का मैच जो होता है उसके बाद दूसरा मैच खेला जा सकता है, लेकिन जब ऐसे मैचेस अब आपके पल्ले पड़ जाए तो इसके बाद कोई दूसरा मैच नहीं होता, मुल्कों के मैच नहीं होते। मेरी 80 से आधी उम्र उस पे मैं आपकी बात थोड़ी कर रहा हूँ, मैं तो आपके उसकी बात कर रहा हूँ, कैदी नंबर की, वही वाला। ऐसे ना करें, मैं उसकी बात ऐसे ना कर रहा करें। हूँ। तो बात ऐसी है कि तो थोड़ा सा मैं बंदा अगर ये कुछ चीज़ों को खुद भी ठीक कर ले। यहाँ पे आपने हुकूमत भी कर ली है, 4.25 साल पाकिस्तान पर, पंजाब का भी आपने देख लिया। अब अली बुखारी साहब भी कमाल करते हैं, इनके साथ मेरे और बड़े दोस्त हैं पीटीआई के, जो साइड पे होते हैं, टॉक शो ख़त्म होता है, एक से एक ये हमें बुराई बताते हैं उस्मान बुज़दार की, एक से एक बुराई बताते हैं अली अमीन की, एक से एक बुराई बताते हैं। सुहेल अफरीदी की सारी इंफॉर्मेशन पीटीआई के अपने लोगों ने हमें दी है। ठीक है, तो सुहेल अफरीदी की जो चार्जशीट है सर, कुछ डॉक्यूमेंट्स भी हैं आप लोगों के पास कि उनके रॉ के साथ ताल्लुकात थे और ब्लैक डार्क वेब में उनका पता चला, और वो जो है वो NCCIA में उनकी एक इंक्वायरी जो है वो खुली हुई है, रॉ के साथ उनके रवाबित जो हैं वो उसकी इंक्वायरी उनकी खुली हुई है। और डार्क वेब खुली थी इंक्वायरी सर? मुझे डेट इस वक्त याद नहीं है। आपको फिर भी डेट ना सही, टाइम थोड़ा, मतलब 4 दिन, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 1 महीना, 2 महीने आपको भेज देते हैं, आप देख लीजिए, आप अपने व्हाट्सएप पे चेक कर लीजिए, मैं वो डॉक्यूमेंट निकाल के आपको भेजता हूँ। अच्छा, चेक कर लीजिए, क्या कह रहे हैं अली बुखारी साहब आप? मैं कह रहा हूँ पब्लिक को दिखा दीजिए। मैं यही तो जानना चाह रही हूँ कि ये जब वो बहैसियत मिनिस्टर थे केपी में तब को ली थी, एमपीए कैसे बने सर? वो इतनी बड़ी, मतलब वो एक गवर्नमेंट में एमपीए बने, उनके पेपर्स क्लियर हुए, फिर वो कैबिनेट के मिनिस्टर हैं और उनके रॉ से नेक्स्ट ताल्लुकात है और इंक्वायरी खुली हुई है, यानी ही वाज मिनिस्टर। ये चीजें जो है वो अब आपके सामने आ जाएंगी। ये तो बहुत बड़ी बात है सर। यस, देयर इज एन इंक्वायरी अगेंस्ट हिम। और जहां पर ये बात करते हैं ना टेररिज्म की, तो मैं आपको इमरान खान की वो वीडियो भेजता हूँ, आप जरा देखिएगा। नहीं, खान साहब की वीडियो छोड़ दे सर, मैं तो बात ये कर रही हूँ, मुझे पता तो चले कि एक सिटिंग मिनिस्टर, कैबिनेट का मिनिस्टर जो कि एमपीए रह चुका है, उनकी एमपीएस की क्लियरेंस होती है बाकायदा तौर पर, अदरवाइज वो तो इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं कर सकते। और आप वो कह रहे हैं कि वो रॉ के साथ उनका नेक्सस, यानी एजेंट है वो रॉ के, और उनके ऊपर इंक्वायरी खुली है। ही हैज बीन द मिनिस्टर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट। बुखारी साहब जरा मुझे कानून भी समझाएगा, ये तो बड़ी क्लियरेंस होने के बाद ये चीजें होती हैं, ऐसा नहीं है? बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रही हैं, इसीलिए मैंने एक वर्ड यूज किया था, बड़ा मैंने आई टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ माय वर्ड्स, मैंने बड़े मोहतात से अल्फाज यूज किए कि भाई आपका इंटीरियर मिनिस्टर कर रहा है, आपका फेडरल जो स्पोक्स पर्सन बैठे हुए हैं, जो मिनिस्टर हैं आपके वफाक के, उन दोनों ने ये बातें की हैं, और उसके बाद इख्तियार वली साहब भी कर रहे हैं। यार कोई डॉक्यूमेंट तो रखो ना टेबल पे, और बगैर डॉक्यूमेंट रखे हुए आप अपने एक मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली जिसको लोगों ने वोटें दी हैं, जीत के बैठा हुआ है, वो उसको अगर खान साहब ने अपना नामजद किया वहाँ सीएम केपी के लिए, तो उसके ऊपर इतने बड़े एलिगेशन विदाउट एनी डॉक्यूमेंट्स, इंक्वायरियां होती हैं, तो अभी तक टीवी पे आ चुकी होती है, आज 4था दिन हो गया। अगर कोई चीजें चल रही होती तो कोई वारंट्स होते, कोई चीज होता तो एफआईआर तो मेरे पे लेटर है आपके पास। अब बात यह है कि कल कर देते हैं, कल इख्तियार वली साहब आपके पास वो लेटर है? जी मैं आपको भेजता हूँ। दूसरा उस पे डेट देख के बताइए ना सर। अच्छा मैं देख के बताता हूँ, क्योंकि ये तो बहुत सीरियस, दिस इज रियली समथिंग वेरी सीरियस। क्योंकि अगर ये है तो फिर तो इसका मतलब है कि फिर एक नहीं, औरों के खिलाफ, सबके खिलाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, एटलीस्ट स्क्रूटनी होनी चाहिए। आपको क्या नहीं मालूम कि इमरान खान की चॉइस क्या होती है, वो कैसे बंदे को आगे मतलब आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान रॉ के एजेंट्स को प्रमोट करते हैं? यार नादिया, आप अपनी मर्जी के अल्फाज क्यों मेरे मुंह में ठोसती हैं? सर आप कह रहे हैं रॉ के साथ उनका नेक्सस है, तो वो रॉ के एजेंट ही हुए ना। इमरान खान की चॉइस ही ऐसी होती है कि जो गाली देने में माहिर हो, रियासत के खिलाफ गाली देने के माहिर होना अलग बात है, रॉ का एजेंट होना अलग बात है ना सर।
दहशत गर्दी का तो खात्मा हर सूरत करना के लिए कितने ही सख्त फैसले करना पड़े। बाकी रह गई सोहेल आफरीदी साहब की नामजदगी और उसके बाद वो वज़ीर आला बनते हैं नहीं बनते हैं, जो अपोजिशन की आपस में मुलाकातें हो रही हैं। लेट्स सी कि क्या रिजल्ट मिलता है। मंडे को कहा गया है वोटिंग है, उस वक्त का इंतजार करते हैं। प्रोग्राम से दीजिए नादिर मिर्ज़ा को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।